बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 मई बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की जानिब से और बतौर जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई है। मौक़िफ़ ये अख्तियार किया गया है कि आर्टिकल 245 के तहत जो फ़ौज को तलब किया गया है, इस नोटिफिकेशन को कलअदम करार दिया जाए और जो आर्मी एक्ट के तहत सिविलियन के ख़िलाफ़ मुकदमात चलाने का और जो आज भी करारदाद मंजूर हुई है और हमारे आर्मी चीफ की जानिब से भी ये बात की गई है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से भी ये बात की गई कि आर्मी एक्ट के तहत मुकदमात चलाए जाएंगे। तो इस अमल को चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ में आपको बताऊंगा कि कल एक अहम समाअत होने जा रही है। 23 मई का जो दिन है ये हमारे लिए बहुत अहम है और अगर कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान निगरान हुकूमत पंजाब ने जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपना जवाब जमा करवाया है और इंतखाबात करवाने से इनकारी है और इलेक्शन कमीशन की रिव्यू पिटीशन मंजूरी की इस्तदा कर रही है, वफाकी हुकूमत का जवाब, निगरान हुकूमत का जवाब और इलेक्शन कमीशन की पिटीशन, रिव्यू पिटीशन तीनों सेम है। तीनों बेसिकली सुप्रीम कोर्ट को कह रही हैं कि 4 अप्रैल के फैसले की नज़रसानी की जाए और ये तीनों एक पेज पर हैं और ये तीनों एक्सपोज, जैसे 3 लोगों को एक कमीशन में बिठाकर एक्सपोज कर दिया। अब ये तीनों सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपनी रिव्यू पिटीशन और अपने जवाबों में तीनों मजीद एक्सपोज हो गए। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले मैं आपको बताता चलूं कि पंजाब में इंतखाबात के हवाले से जो एक पेशरफ्त सामने आई है, ये दरख्वास्त दायर की गई थी इलेक्शन कमीशन की जानिब से। इलेक्शन कमीशन ने ये मौक़िफ़ अपनाया था कि 4 अप्रैल का जो फ़ैसला है जिसमें 14 मई को इंतखाबात करवाने का कहा गया था वो पॉसिबल नहीं है। हमने जो 8 अक्टूबर की तारीख दी थी वही 8 अक्टूबर की तारीख पर ही इंतखाबात होने चाहिए और आप अपने फ़ैसले पर नज़रसानी करें। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह सवाल किया था कि इस तरह की दरख्वास्त अगर तो वफाकी हुकूमत की जानिब से आती, कोई तुक बनता था। आप तो कहते थे कि आपको पैसे मिल जाए और आपको सिक्योरिटी मिल जाए, आप इंतखाबात करवाने के लिए तैयार हैं, फिर अचानक ऐसा क्या हो गया कि आज आप इंतखाबात से मुकर रहे हैं, आज आप इंतखाबात से पीछे हट रहे हैं, ऐसा क्या हो गया? ये जब सवालात उठाए तो इलेक्शन कमीशन के वकीला के पास कोई जवाब नहीं था। लास्ट डेट ऑफ हेयरिंग पर जो 15 मई को थी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कोई स्टे ऑर्डर जारी नहीं किया था और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप अपने दरख्वास्त के काबिल समाअत होने पर दलाइल दें और साथ तमाम जमातों से तहरीरी आर्गूमेंट्स तलब कर लिए थे कि आप अपनी तहरीरी मारूज़ात जमा करवाएं ताकि अदालत आपको मुख्तसर सुनेगी और फिर आपके जो जवाब हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए अदालत फैसला करेगी। वफाकी हुकूमत और पंजाब की निगरान हुकूमत ने सूबे में इंतखाबात के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट को अपने फैसले पर नज़रसानी की इस्तदा कर दी, दरख्वास्त कर दी। इंतखाबात नज़रसानी केस में वफाकी हुकूमत ने अपने जवाब में कहा कि आज़ादाना और शफाफ इंतखाबात करवाने की आईनी जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की है। सुप्रीम कोर्ट ने खुद तारीख देकर इलेक्शन कमीशन के अख्तियार को गैर मौसर कर दिया। वफाकी हुकूमत ने अपने जवाब में कहा कि अगर पंजाब में इंतखाबात पहले हुए तो कौमी असम्बली के इंतखाबात मुतासर होने का अंदेशा है, क्योंकि पंजाब सबसे ज़्यादा नशिस्तें रखने वाला सूबा है। वफाकी हुकूमत के जवाब में कहा गया कि पंजाब में जीत से ये तय्युन होता है कि मरकज़ में हुकूमत कौन करेगा। पंजाब में इंतखाबात कौमी असम्बली के साथ एक ही वक्त पर होने चाहिए, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट अपने 4 अप्रैल के फैसले पर नज़रसानी करे। ये वो मुनाफिकिज़्म है कि कल तक कहते थे कि 4 अप्रैल का फैसला उसको हम नहीं मानते, जो 1 मार्च का फैसला था वो चूँकि 4-3 से था, इस वजह से उसके बाद जो 4 अप्रैल का फैसला हम उसको भी नहीं मानते। आज ये उस फैसले को मान रहे हैं और उस फैसले पर नज़रसानी मांग रहे हैं। नज़रसानी तब मांगी जाती है जब आप उस फैसले को पहले तस्लीम करते हैं। पंजाब की निगरान हुकूमत ने भी सूबे में फौरी इंतखाबात की मुखालफत कर दी। जो 90 दिन के लिए जिनको बनाया इंतखाबात के लिए गया था वो कह रहे हैं जी इंतखाबात नहीं होने चाहिए। चीफ सेक्रेटरी ने तहरीरी जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाया जिसमें कहा गया कि इलेक्शन की तारीख देने का सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार नहीं है। मैं हैरान होता हूँ कि चीफ सेक्रेटरी की क्या मजाल या निगरान हुकूमत की क्या मजाल को सुप्रीम कोर्ट को ये बताया कि आपका क्या इख्तियार है और क्या नहीं है। और ये सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो ढील दी हुई है उस ढील की वजह से हर कोई ऐसी बातें करने पर आ गया है कि इलेक्शन की तारीख देने का सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार नहीं है, इंतखाबात की तारीख देने का इख्तियार रियासत के दीगर इदारों को है। जवाब में कहा गया कि 14 मई को इलेक्शन की तारीख देकर इख्तियारात की आईनी तकसीम की खिलाफ वर्जी की गई है। ये इलेक्शन कमीशन नहीं कह रहा, ये वो निगरान हुकूमत कह रही है। आर्टिकल 218 के तहत साफ शफाफ इलेक्शन कराना इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। इख्तियारात की तकसीम के पेश नज़र सुप्रीम कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन की तारीख नहीं दी। पंजाब हुकूमत की जानिब से जवाब में कहा गया कि इलेक्शन प्रोग्राम में तब्दीली का इख्तियार इलेक्शन कमीशन के पास है। 9 मई के वाक़यात के बाद सिक्योरिटी हालात सूबे में
تبدیل ہو گئے ہیں۔ وہی 9 مئی کا فائدہ انہوں نے یہاں اٹھانے کے لیے عدالت میں استدعا کر دی۔ چیف سیکرٹری نے اپنے جواب میں کہا کہ عمران خان کی گرفتاری کے بعد سول ملٹری املاک کو نقصان پہنچایا گیا اور ان کی گرفتاری کے بعد پرتشدد احتجاج اور مظاہرے ہوئے۔ جواب میں کہا گیا کہ مظاہروں میں 162 پولیس اہلکار زخمی ہوئے، 97 پولیس گاڑیوں کو جلایا گیا۔ پنجاب میں الیکشن کے لیے 5,54,000 سیکیورٹی اہلکار درکار ہوں گے اور اس وقت اگر الیکشن ہوئے تو صرف 77,000 کی نفری دستیاب ہے۔ اس وجہ سے یہ جو آپ کی جانب سے 4 اپریل کا فیصلہ ہے یہ غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے اور نظر ثانی کی جائے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ نگران حکومت۔ اب میں نے آپ کو الیکشن کمیشن کی جو ریویو پٹیشن تھی وہ بھی پڑھ کے سنائی تھی، آپ کو میں نے وفاقی حکومت کے جواب کے بھی 3 جو میجر پوائنٹس ہیں وہ بتا دیا، اور پنجاب حکومت کی جانب سے، نگران پنجاب حکومت کی جانب سے جواب بھی بتا دیا۔ اب مجھے بتائیں کوئی بھی نیوٹرل بندہ کہ وہ یہ بتائے کہ ان تینوں جو موقف ہیں ان میں کوئی تبدیلی ہے؟ کیا یہ نہیں ثابت ہوتا کہ کسی ایک ہی اسٹینوگرافر سے یہ تینوں درخواستیں اور تینوں موقف تیار کروائے گئے ہیں؟ پیچھے سے ایک ہی وکیل ہے جو اس پر کام کر رہا ہے اور وہ مختلف بس صرف نام ٹائٹل تبدیل ہو جاتا ہے۔ یہ الیکشن کمیشن ہے، یہ فیڈرل گورنمنٹ ہے اور یہ کیئر ٹیکر پنجاب گورنمنٹ ہے۔ باقی جو اندر کراکس آف دی پٹیشن اینڈ اپلیکیشن ہے وہ سیم ہے، چونکہ یہ سارے ایک پیج پر ہیں۔ دوسری جانب آج جو ایک حکومت کی جانب سے 9 مئی کے واقعات پر اسمبلی میں قرارداد منظور کی گئی ہے اور اس قرارداد میں یہ کہا گیا ہے کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کے خلاف آرمی ایکٹ 1956، انسداد دہشت گردی ایکٹ اور مجموعہ ضابطہ فوجداری کے تحت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ خواجہ آصف نے 9 مئی یوم سیاست سے متعلق قرارداد قومی اسمبلی میں پیش کی جسے منظور کیا گیا۔ قرارداد میں کہا گیا کہ 9 مئی کو دل دہلا دینے والے شرمناک واقعات پیش آئے، ملوث عناصر کے خلاف موجودہ قوانین کے تحت کارروائی کی جائے، ملوث عناصر معاون مددگاروں کے خلاف آرمی ایکٹ 1956، دہشت گردی ایکٹ اور مجموعہ ضابطہ فوجداری کے تحت کارروائی کی جائے۔ قرارداد میں کہا گیا کہ 9 مئی کے واقعات سے دنیا بھر میں پاکستان کا تشخص متاثر ہوا، ایوان مسلح افواج کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی کرتا ہے۔ علاوہ ازیں 9 مئی کے واقعات پر قومی اسمبلی میں مذمتی قرارداد بھی پیش کی گئی جسے منظور کیا گیا، اور پھر اس کے بعد شہباز شریف نے بھی اس کے اوپر تقریر کی اور اس تقریر کو مد نظر رکھتے ہوئے ساری چیزیں آئیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے بیرسٹر گوہر خان کے ذریعے جو درخواست دائر کی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں پریئر آپ کو پڑھ کے سنانے جا رہا ہوں۔ In view of the foregoing, it is most respectfully prayed that this honorable court may very graciously be pleased to declare that the federal government invocation and deployment of armed forces in aid of civil power under Article 245 of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan in Islamabad and the provinces of Punjab and KPK and Balochistan are unlawful and unconstitutional. It is further prayed that this honorable court may kindly be pleased to declare that the action taken to Article 245 in terms of the brutal crackdown of petitioner and its supporters, Imran Khan اور ان کے supporters کے خلاف in the form of detentions, physical violence, loss of lives, violations of physical dignity, raids into houses and decision to try civilians through military courts are unconstitutional and unlawful، کہ جو ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، جو ان کی گرفتاریاں کی جا رہی ہیں، جو ریڈ کیے جا رہے ہیں، and decision to try civilians through military courts is unconstitutional and unlawful۔ کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہا کہ جو آرٹیکل 245 کے تحت فوج کو بلایا گیا ہے اور فوج کو انہوں نے مختلف اسلام آباد میں، پنجاب میں، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں جو ذمہ داریاں سونپی ہیں اس کو غیر آئینی ڈکلیئر کیا جائے۔ دوسرا جو اس کے 245 لگنے کے بعد جو کریک ڈاؤن کیا گیا، جو گرفتاریاں کی گئیں، جو ریڈ کیے گئے پٹیشنر عمران خان اور اس کے سپورٹرز کے خلاف، اس کو غیر آئینی ڈکلیئر کیا جائے، اور جو یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو سویلین ہیں ان کی خلاف ملٹری کورٹس میں مقدمات چلائے جائیں گے، اس کو بھی غیر آئینی ڈکلیئر کیا جائے۔ Any further direction that may be deemed fair and proper to secure the fundamental rights of the people of Pakistan in the light of the facts and circumstances detailed in the instant petition may also be issued by this August court، کہ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس اختیار ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان اس طرح کے معاملے پر جو بہتر اور مناسب سمجھے اس پر اپنا فیصلہ جاری کرے۔ اب یہ درخواست دائر کی گئی جس پر پھر اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی جانب سے درخواست دائر کی گئی۔ یہ بیسیکلی درخواست 3-4 چیزوں پر مشتمل ہے۔
پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کارروائیاں، بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن، کارکنان کے خلاف کارروائیاں، پکڑ دھکڑ، یہ سارا معاملہ ڈائریکٹ سپریم کورٹ آف پاکستان لے کے گئی ہے پاکستان تحریک انصاف۔ آرٹیکل 245 کے تحت فوج کو طلب کرنا اور فوج کو ذمہ داریاں تفویض کرنا، اس کو چیلنج کیا گیا ہے۔ اور تیسرے نمبر پر جو ڈیسیجن ہے کہ ملٹری کورٹس کے ذریعے ٹرائل کیا جائے گا سویلینز کا، اس کو چیلنج کیا گیا ہے۔ اور ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے، جو پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے، کہ اس سارے معاملے کو سپریم کورٹ انکوائر کرے، انویسٹیگیٹ کرے، اس معاملے پر کمیشن بنائے، انکوائری کرے، تاکہ یہ پتہ چل سکے کہ 9 مئی کے واقعات میں کون ملوث تھا۔ تو یہ بڑی ڈیٹیل ایک پٹیشن دائر کی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اور جو آرٹیکل 245 کے نفاذ کو فوجی عدالتوں کے میں ٹرائل کو بنیادی حقوق کی خلاف ورزی قرار دیا گیا ہے۔ اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اسد عمر جو سیکرٹری جنرل ہیں، ان کے توسط سے درخواست دائر کی گئی ہے۔ بیرسٹر گوہر صاحب نے یہ درخواست دائر کی گئی ہے۔ درخواست میں یہ بھی کہا گیا کہ فوجی عدالتوں میں ٹرائل بنیادی حقوق کے خلاف ہے۔ آئین ہر شہری کو شفاف اور منصفانہ ٹرائل کا حق دیتا ہے۔ تاریخ میں کبھی ہزاروں سیاسی کارکنان اور لیڈرز کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل نہیں ہوا۔ عدالت آرٹیکل 245 کا نفاذ اور اس کے تحت ہونے والا کریک ڈاؤن کالعدم قرار دے اور ہمیں ریلیف دے۔ اور ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ چونکہ اہم نوعیت کا معاملہ ہے، تو اس درخواست کو ایز سون فکس کیا جائے۔ تو میں نے آپ کو بتایا پنجاب انتخابات کے حوالے سے وفاق اور نگران حکومت پنجاب کا جواب، اور پاکستان تحریک انصاف کا آرٹیکل 245 کریک ڈاؤن، گرفتاریاں، ریڈز اور جو ملٹری کورٹس کا معاملہ ہے، اس کو چیلنج کیا گیا سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ اس پٹیشن کی تفصیلات آپ کے سامنے شیئر کی ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔